नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजते हैं। इसलिए ईमान वालों, तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के नजराने गुजरो। गोया कि अल्लाह ताला और मलाइका का सबसे वजीफा जिसका जिक्र कुरान मजीद में बयान हुआ है, हमें भी चाहिए कसरत से दुरूद पाक जरूर किया करें, क्योंकि हज़रत ने इरशाद फरमाया कि दुरूद जो मुझ पर पड़ता है मैं उसे खुद सुनता हूँ। और अल्लामा साहब बयान फरमा रहे थे, आज के दौर में इंसान दीन से बहुत दूर हो गया, नमाजों की फिक्र नहीं रही। उसकी वजह ये है कि हमें पता नहीं है कि दीन जो है ये इंसान के लिए लाज़िम मज़लूम है। ज़िंदगी गुजारने के लिए दीन ही हमें रहनुमाई फराहम करता है। और नमाज बेशक बुराइयों से रोकती है, बुरी बातों से रोकती है। तो नमाज जो है ये बेशुमार बुराइयों से इंसान को रोकती है। अगर हमें इसका पता चल जाए कि इंसान नमाज में अगर खड़ा होता है तो ना वो झूठ बोलता है, ना गीबत करता है, ना किसी के ऊपर बहतान लगाता है, ना किसी की ऐबजोई करता है, ना फजूल गुफ्तगू करता है, ना गुस्से में आता है, ना लड़ाई झगड़ा करता है। तो नमाज इन सारी बुराइयों से इंसान को बचा देती है। इंसान जो है वो मतवज्जो इल्लल्लाह हो जाता है, अल्लाह की तरफ उसकी लौ लग जाती है। तो बात तो है कि मालदार पर नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इसके अंदर आप देखें कि नमाज जो है उसके लिए आपने क्या करना है, वज़ू करना है और खड़े हो जाना है और नमाज पढ़ लेनी है, ये उसके तो कुछ नहीं आता। इसी तरह रोज़ा रखना है, नियत की रोज़ा रख लिया, खर्च को कुछ नहीं करना पड़ता। मगर जो ज़कात और हज है, इन दोनों के लिए आपको जेब से खर्च करना पड़ता है। मतलब अगर हज ही करना हो आज के दौर में किसी ने, तो 5 लाख रुपए का खर्चा है एक बंदे के लिए। और ये साहब इस्तिताअत मालदारों के ऊपर फर्ज है। आज का दौर बेचैनियों का दौर है, परेशानियों का दौर, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, परेशानियाँ, मसाइल ही मसाइल। तो इरशाद इलाही है, अल्लाह ज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, के दिलों का इत्मीनान, दिलों का चैन, दिलों का करार अल्लाह की याद में, अल्लाह के जिक्र में। तो अल्लाह ने हमको दिमाग दिया, नेमतें दी बेशुमार, आँखें हैं, कान हैं, दिमाग है, हाथ पाँव ज़ुबान, ये सारा कुछ अल्लाह की नेमतें गिनते जाएं, ख़त्म नहीं होती, इंसान ख़त्म हो जाता है। मगर मसला ये है कि हमारी ज़िंदगी का महवर और मरकज़ जो है ये बन गई है दुनिया, ख्वाहिशात दुनिया, पैसा, अल्हाकुमुत तकासुर, हुक्म इलाही। तुम्हें कसरत ख्वाहिशात ने, कसरत अमवाल ने हलाक कर डाला, हत्ता ज़ुर्तुमुल मकाबिर, यहाँ तक कि तुम्हें कब्रें जा रही, तुम्हारे जनाजे निकल जाते हैं मगर तुम्हें समझ नहीं आती। और यह इकराम बुजुर्गान दीन, सूफिया, अकिया, असफिया, गौस, कुतुब, अब्दाल, ये सब हमें क्या समझाते हैं? कुरान मजीद में इनको कहीं सालेहीन के नाम से पुकारा गया, कहीं औलिया अल्लाह क्या के याद किया गया। जैसे हुक्म है अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सूरह यूनुस के याद रखो, अल्लाह के वलियों पर, अल्लाह के दोस्तों पर ना कोई खौफ है ना कोई गम। अल्लाह वाले हर किस्म के खौफ गम से बेनियाज हैं। इंसान की ज़िंदगी जो है ये अगर जितनी हम मेहनत इसके लिए करते हैं, इससे कम मेहनत में खुदा मिल जाता है, इससे कम मेहनत करने से खुदा मिल जाता है। मगर वो हमारा मतबा नज़र नहीं, हमारा मकसद नहीं, मुद्दा नहीं। जिन्होंने इसके लिए कोशिश की वो मंजिलों को पहुँच गए, उनके नाम भी जिंदा, उनके काम भी जिंदा। उन हस्तियों को हम कहीं शेख अब्दुल कादिर जिलानी और से
کو پتہ نہیں، ہماری اکثریت عوام میں مرتبہ علم نہیں ہے کہ وہ حافظ قرآن بھی تھے، عالم دین بھی تھے، 5 وقت کے نمازی بھی تھے اور مبلغ بھی تھے، اور اسلام کا جو باطنی نظام ہے اس کو سمجھانے والے بھی تھے، صوفی بزرگ تھے۔ تو یہاں مدرسے پاک و ہند کے اندر اسلام اولیاء کرام بزرگان دین کی وجہ سے آیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 چیزیں عطا فرمائی ہیں۔ انسان 2 چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک جسم اور ایک روح۔ جب انسان میں سے روح نکل جاتی ہے تو کہتے ہیں یہ ڈیڈ باڈی ہے، یہ ایکسپائر ہو گیا، ڈیتھ ہو گئی، اب اس کو مٹی میں دبا دو، کیونکہ جو اصل انسان تھا وہ اس میں سے نکل گیا۔ اب یہ پیچھے جو ہے اس کا جسم ہے، اس کا خول ہے، وہ روح کا لباس ہے، تو اس کو دفنا دیتے ہیں۔ تو زندگی محدود ہے، زندگی آمد بلائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ بندگی کسے کہتے ہیں، وہ کون سی بندگی ہے جو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر نے کی کہ آج ان کے نام زندہ ہیں، ان کے پیروں میں باب جنت کھلے ہوئے ہیں، ان کو ذوق الانبیاء کہتے ہیں، داتا گنج بخش کو مظہر نور خدا کہتے ہیں، عام بندہ نہیں کہتے۔ کیا وجہ ہے؟ نمازیں ہم بھی پڑھتے ہیں، نمازیں وہ بھی پڑھتے تھے، قرآن ہم بھی پڑھتے ہیں، قرآن وہ بھی پڑھتے تھے، روزے ہم بھی رکھتے ہیں، روزے وہ بھی رکھتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ ان کو مظہر نور خدا کہتے ہیں اور ہمیں کچھ بھی نہیں کہتے؟ ایک سوالیہ نشان ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا اردو میں؟ تو یہ نقطہ ایک فکر ہے، اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ جو کہتا ہے میری عمر 50 سال ہو گئی، جو کہتا 70 سال ہو گئی، جو کہتا 40 سال میں نے گزار دی ہے، سوال یہ ہے کہ وہ 50 60 70 سال کدھر گئے، کہاں ہیں وہ؟ کچھ پتہ نہیں۔ اور جس کے لیے بھاگ دوڑ ہے، زندگی کو ہم بسر کر رہے ہیں، صبح دوپہر شام جس کے لیے خرچ کر رہے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں مستقبل۔ کیا کہتے ہیں؟ مستقبل کا فکر ہے نا ہر بندے کو، بھاگ دوڑ مچی ہوئی ہے پیسے کی تلاش میں، میری بیوی، میرے بچے، میری دکان، میرا مکان، میرا یہ، میرا وہ، میری زمین، میرا میرا میرا، بس اسی طرح کرتے کرتے بندہ مر جاتا ہے اور اعلان ہو جاتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس سے پہلے مرنے سے پہلے اس حقیقت کو سمجھنا ہے کہ زندگی ایسے گزارنی ہے کہ ویسے گزارنی ہے۔ اگر ایسے گزارنی ہے تو قبرستان بھرے پڑے ہیں، وہاں ایک قبر کا اضافہ ہو جائے گا، یہ تو کوئی نیا کام نہیں، یہ تو روز جنازے ہوتے رہتے ہیں، ایک نیا جنازہ بھی ہو جائے گا۔ مگر اگر ویسے گزارنی ہے جو خاصان خدا نے گزاری، اہل اللہ نے گزاری، اولیاء اللہ نے گزاری، اس کے لیے ہمیں پراپر گائیڈ لائن دینی پڑے، رہنمائی دینی پڑے۔ یہ پورا ایک سلیبس ہے جو بندے کو اللہ سے ملاتا ہے، اللہ تک پہنچاتا ہے۔ قرآن مجید اولیاء اللہ کو بھی آتا ہے، 30 سپارے انہوں نے حفظ کیے ہوئے، ان کے اندر سارا قرآن تھا، حدیثیں ہزاروں ان کو یاد تھیں۔ مولانا نظام الدین بدائی بحاث محفل شکن، محفلوں کے اندر علماء کی محفلوں میں آپ سے کوئی بحث نہیں کر سکتا، علم کا سمندر۔ مگر کیا ضرورت پیش آئی جو پاک مدنی شریف آئی؟ حضور بابا فرید گنج شکر کے حلقہ غلامی سے آپ وابستہ ہو گئے، اور پھر جب یہاں سے گئے تو وہ مولوی نظام الدین نہیں تھے، وہ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی بن کے گئے۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اپنے مائنڈ کو، اپنے ذہن کو، اپنی سوچ کو سرنڈر کر دیا، پیر و مرشد کے تابع کر دیا۔ پیر و مرشد کے جب تابع ہو جاتا ہے انسان تو پھر اللہ اس کو عظمت عطا فرماتا ہے۔ تاریخ بھری پڑی، حضرت مجدد الفسانی، بہاؤالدین ذکریہ ملتانی، بشر حافی، مجنون مصری، معروف ترکی، سری سکتی، ابو الحسن کتانی، سلطان باہو، جنید بغدادی، بایزید بستامی، اتنے ہزاروں نام لیتے رہے، دن گزر جائے، رات پڑ جائے، نام ختم نہیں ہوتے۔ مگر ہم لوگ جو زندگیاں گزار رہے ہیں یہ بہت نچلے لیول کی زندگی ہے، گھٹیا درجے کی زندگی ہے۔ شاید الہی اب اللہ سے مجھے قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، کہ انسان سراسر خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے۔ کون بتا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ۔ اللہ نے قسم کھا کر فرمایا ہے، والعصر، مجھے قسم ہے
बंदों की कसमों पर तो यकीन कर लेते हैं। अल्लाह कसम खा के कह रहा है कि इंसान खसारे में है, मगर सारे नहीं, मगर इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, मगर उन लोगों में ईमान लाए, अमाल साले करते रहे, वो फायदा में है, वो घाटे में नहीं है, वो प्रॉफिट में है, नफे में है। तो जो हक बात की तलकीन करते रहे, सब्र की तलकीन करते रहे, खुद सब्र करते रहे, शुक्र करते रहे, अल्लाह से डरते रहे, तकवा, परहेजगारी, अखुवत, मसावत, भाईचारा, प्यार, मोहब्बत, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीन पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। जिंदगी का मकसद प्यार मोहब्बत है। 4 दिन की जिंदगी इसको इस तरह गुजारें कि यूँ समझ लें कि हर दिन जो है ये हमारा आखिरी दिन है। जब आपकी आँख खुले तो ज़हन में क्या तसव्वुर किया करें कि आज मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। तो रात को सोने से पहले क्या समझा करें कि ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी रात। क्या खबर कि सुबह होगी, नसीब भी हो कि ना हो, रात को मौत वाक़या हो जाए। अल्लाह से तौबा तायब होकर सोएं। हज़रत मलकी बाबा सरकार हमारे पीर मुर्शिद इरशाद फरमाते थे कि रात को अपना मुहासबा किया, सोने से पहले ये जायज़ा लिया करो कि आज सारा दिन में मुझसे अच्छे काम कौन से हुए, बुरे काम कितने हुए। अगर अच्छे ज़्यादा हो गए तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, और अगर बुरे हुए हैं, खताएँ हुई हैं, तो अल्लाह की बारगाह से तौबा तायब होकर सोएं, माफ़ी के तलबगार हो। क्या पता सुबह दोबारा उठना नसीब हो कि ना हो। और तौबा का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता, रहमत का दरवाज़ा। इंसान सारी ज़िंदगी गुनाह करता रहे, अल्लाह की जो रहमत है उसका दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। जब भी इंसान रुजू करे तो वो दरवाज़ा खुला पाए। लेकिन ये हम पे है, डिपेंड करता है कि हम अपनी ज़िंदगी की डगर को बदलें। और वो कैसे बदलना पड़ेगा, हमें प्रॉपर रहनुमाई देनी पड़ेगी। कुरान हम पढ़ते हैं रोज़ाना, अल्लाह फरमाता है यही कुरान है जिसको पढ़ कर लोग गुमराह हो गए, और यही कुरान है जिसको पढ़ कर लोग राह रास्त पे आ गए। तो जिन्होंने हदायत पकड़नी है उनको कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिन्होंने गुमराह होना है उनको कोई हदायत नहीं दे सकता। तो हमें चाहिए अपनी ज़िंदगी के मकसद को समझें। सुकून हासिल करना है, जन्नत में जाना है, तो सूफिया फरमाते हैं मरने से पहले पहले यही बहिश्त भी है, हुज़ूर जिब्राइल भी, तेरी निगाह में अभी शौक़ी नज़ारा नहीं, यहीं पर ही पहले जन्नत हासिल करनी ज़रूरी है। अगर यहाँ हासिल ना हुई तो मरने के बाद भी नहीं हुई। ये औलिया का फैसला है, कामिलीन। तो दोज़ख जो है वो भी अगर पहले नहीं मिली तो मरने के बाद भी नहीं मिली। सांप, बिच्छू, अजगरे, कीड़े मकोड़े, वो सारा कुछ यहीं से इंसान खुद तैयार करता है, और फिर वही ढकते रहते हैं, डसते रहते हैं इस इंसान को। और वो जो राहतें हैं, जन्नतें, बहारें, बाग बागात, नहरें, दूध की, शहद की, वो भी सारा कुछ यहीं से हासिल करना है। मगर करने का फन नहीं आता, गुर नहीं आता, तरीका नहीं, सलीका नहीं, को बताने वाला नहीं, तो चलाने वाला नहीं। तो हम जिस डगर पे चल रहे हैं इसको बदलना पड़ेगा, प्रॉपर रहनुमाई लेनी पड़ेगी। तो अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। यहीं से ही इंसान जो है वो अल्लाह से वासिल हो सकता है। वो तो कबला अंता मूतू, हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर जाओ मरने से पहले। मतलब क्या है कि उसकी हकीकत से आगाह हो जाओ। मौत का खौफ हर वक्त इंसान पर तारी रहता है, और उधर हुक्म यह है कि जो मेरे दोस्त हैं उन पर खौफ भी कोई नहीं, ला औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि अल्लाह के जो दोस्त हैं उन पर कोई खौफ और गम नहीं होता। तो अपनी ज़िंदगी को बदलने की कोशिश करें, झूठ से निकलें, तकब्बुर से, गुरूर से। ये चीज़ें अल्लाह को नापसंद है। अल्लाह को तकब्बुर पसंद नहीं, झूठ नहीं, चुगली नहीं, गिल्बत नहीं, हसद, बुग़्ज़, कीना, मुनाफ़िक़त, तेरी मेरी, ये सारी बुराइयाँ, इसमें से निकलना ज़रूरी है। वरना अल्लाह फरमाता है मैं ये नमाज़ें उठाकर तुम्हारे मुँह पर दे मारूंगा। बेहज़ूरी की नमाज़ें, मुझे नमाज़ें पढ़कर दिखाते हो, मैंने जिन कामों से रोका है उससे रोक कर दिखाओ, तो फिर मैं तुम्हारी नमाज़ें भी कबूल करूँ। खड़े नमाज़ों में होते हैं और ख्याल दुनिया में होते हैं। हदीस रसूल ला सलाता इल्ला बिहुज़ूरिल क़ल्ब, नहीं होती नमाज बगैर हुज़ूरी क़ल्ब के। मुनाफ़िकीन नमाज़ें पढ़ते थे, रसूल
پاک کے پیچھے پڑتے تھے، روز رسول پاک کی زیارتیں کرتے تھے، مگر ان کو حاصل نہ ہو سکا کچھ بھی، وہ نجات نہ پا سکے۔ ان کو صحابی نہیں ہم کہتے، ان کو کیا کہتے ہیں؟ منافقین کہتے ہیں۔ قرآن ان کے ذکر سے بھرا پڑا ہے۔ میری گفتگو زیادہ ہو گئی، ختم شریف ہوئی ہونا ہے ابھی۔ تو سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، الف اللہ چمبیدی بوٹی میرے مرشد من وچ لائی، نفی اسباب دا پانی ملیا ہر لگے ہر جائی، جیوے مرشد کامل بابو جے بوٹی لائی۔ تو وہ بوٹی لگوانی پڑے گی کہیں سے، اس کے بغیر بات نہیں بنتی۔ یہ جو قصے کہانیاں بزرگوں کے پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سر دھوتے ہیں، سبحان اللہ کہتے ہیں، یہ اچھی بات ہے، ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے جو دین کا تقاضا ہے، دین سارے کا سارا ادب ہی ہے، ادب اور محبت، کیونکہ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ اولیاء کے تذکرے کرنا یہ اور بات ہے، اولیاء کے راستے پر چلنا یہ اور بات ہے، نبیوں کا ذکر کرتے رہنا یہ اور بات ہے، قرآن پڑھتے رہنا اور ہے، قرآن پر چلنا یہ اور راستہ ہے، نماز پڑھنا اور ہے، اور نماز پوری زندگی کو بنا لینا یہ اور راستہ ہے کہ آپ ہر وقت نماز کی حالت میں ہیں۔ یہ 5 وقت کی نماز ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ طہارت، پاکیزگی، تقویٰ، زبان کا استعمال۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ تشریف فرما ہے، صحابہ کرام سامنے بیٹھے ہوئے، حضور نے اپنی زبان پکڑ کے فرمایا، زبان مبارک کو پکڑ کے فرمایا کہ تم مجھے اس کی ضمانت ہو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دوں۔ تو یہ معمولی چیز نہیں ہے جو ہمارے منہ میں اللہ نے رکھی ہے، 32 دانتوں کے شکنجے میں قید کر کے رکھا ہوا ہے، پنجرے کے اندر۔ تو یہ اس کو کنٹرول کرنا ضروری ہے، یہ اشارہ ہے کہ اس کا اندر رہنا زیادہ ضروری ہے، بوقت ضرورت استعمال کریں۔ تو خاموشی عبادت ہے، حدیث پاک ہے، اور یہ کان جو ہیں یہ باہر لگائے گئے تاکہ سنو زیادہ اور بولو کم۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپس میں محبتیں بڑھائیں، نفرتیں مٹائیں، رنجشیں، گلے، شکوے، کدورتیں، بغض، اناج، یہ ہم سنبھال کے رکھتے ہیں اور زندگی ہماری گزر جاتی ہے۔